सिंसियरली इनका मशकूर हूँ। बहुत अच्छी आज हमारी गुफ्तगू हुई है। बिलावल साहब माशाअल्लाह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साहबजादे हैं और मोहतरमा के साथ मेरा एक बहुत अच्छा ताल्लुक़ बन गया था और उनके जाने का मुझे बहुत दुख है। हमने बहुत सारी बातें की हैं और मैंने बिलावल साहब को कहा, मैंने कहा कि अब माशाअल्लाह आप जो है वो एक नौजवान हैं और जवान की आदत को आगे आना चाहिए और पाकिस्तान के मामलात को संभालना चाहिए। और हम वो पार्टीज़ हैं जो जमहूरियत में यकीन रखने वाली पार्टीज़ हैं और हमारा एक ट्रैक रिकॉर्ड है पाकिस्तान के अंदर। हमने खिदमत करके ये साबित किया है कि हम पाकिस्तान के अवाम को एक सही रास्ते पे माशाअल्लाह और पाकिस्तान को सही रास्ते पे गामज़न करने वाले लोग हैं और ये हमारे ट्रैक रिकॉर्ड से साबित होती है बात। तो ये इस दौर में जो पिछले आपने 4 साला दौर जो देखा है, मैं आज तक ज़िंदगी में इस तरह का दौर मैंने नहीं कभी देखा। और ये पाकिस्तान के अवाम से कोई आज पूछे आपको रोटी मिल रही है, पाकिस्तान के गरीब अवाम से कोई पूछे आपको दवाई मिल रही है, पाकिस्तान के गरीब अवाम से कोई पूछे कि आपको चीनी मिल रही है, आपको आटा मिल रहा है, कोई पूछे आपके बच्चे स्कूल जा रहे हैं, मुझे पूछ के बताएं कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं, कोई मुझे पूछ के बताएं उनसे कि बिजली के बिल अदा कर रहे हैं, वो कर सक रहे हैं वो मुझे कोई उनसे पूछ के बताए कि आज वो किस हाल में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, अपना इलाज मुआवजा करवा सकते हैं वो, और क्या वो उनके पास इतने पैसे हैं या जायदाद बेचनी पड़ती है इलाज करवाने के लिए। आज डॉलर का क्या हाल है, मिट्टी में मिल गया है। और ये अपना जो है पाकिस्तान के अंदर जो है पाकिस्तान के रुपए की कदर ख़त्म होकर रह गई। आज पाकिस्तान के अंदर हमारी इकॉनमी तबाह बर्बाद हो गई। इस इकॉनमी को दोबारा खड़ा करना आज हमारी काफ़ी गुफ्तगू बिलावल साहब के साथ इशू पे रही है कि इस इकॉनमी को दोबारा खड़ा करना बड़े जान जोखों का काम है, एक दिन का काम नहीं है। इस पे बहुत वक्त लगेगा। रुपए को दोबारा अपनी जगह पे वापस लाना ये कोई आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। लेकिन इमरान खान से जान छुड़ाना, इस कौम को निजात दिलाना भी बहुत ज़रूरी था। हमारी जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक अजीब व गरीब किस्म का माहौल बन चुका है, बदतमीज़ी का माहौल। वहाँ पे अपना बड़े छोटे का कोई अदब रहा ही नहीं है। और फिर वहाँ पर यानी बद अखलाक़ी का माहौल और तू मैं का माहौल। कभी मैंने सियासत में ये चीज़ नहीं देखी। 70 साल में पाकिस्तान के अंदर मैंने इस तरह का माहौल कभी नहीं देखा जो इमरान खान ने और उसकी सियासत ने पैदा किया मुल्क में। और जो इस वक्त मैं ना मानूं हर बात के ऊपर आइन कानून से भी टक्कर ले रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर बेरा रवि फैला रहे हैं। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि बद अखलाक़ी, गुंडागर्दी, बदतमीज़ी का एक कल्चर उन्होंने प्रमोट किया है। तो मैं तो बड़ा हैरान परेशान हूँ कि मुल्क को किस तरफ लेके जा रहा था। शुक्र अदा करना चाहिए कि उससे निजात मिली है और वो जिस तरफ ये लेके जा रहे थे हमने उस पर ब्रेक लगाई है, वरना ये पता नहीं मुल्क का क्या हशर होता। पाकिस्तान को अब दोबारा मंजिल पे लेके आना जान जोखों का काम है। आप जानते हैं हमारे ज़माने में कि पाकिस्तान कितना तरक्की के अरूज पर था और आज यानी कि सिंगल डिजिट में आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आ गए। हमारे ज़माने में जो है वो 20 से भी ऊपर चले गए थे। डार साहब यहाँ पे मौजूद हैं। हाँ डार साहब, तो डार साहब ने माशाल्लाह इतनी खिदमत की है इस मुल्क की, इकॉनमी इस कदर मजबूत की पाकिस्तान की कि ये यानी कि आज लोग याद करते हैं कि वो कहाँ है 40-45 रुपए किलो वाली चीनी की हुकूमत।
वो कहाँ है जो आटा सस्ता लोगों को मिलता था? कहाँ है जो दवाइयाँ सस्ती थी? वो हुकूमत कहाँ है कि जो बिजली की लोड शेडिंग को ख़त्म करके हमने जो है वो पाकिस्तान की बिजली घर घर में दोबारा पहुँचाई? लोग याद करते हैं, ये पिछले 4 साल से लोग यही कुछ याद करते हैं, और हम अपना समझते हैं कि एक ये बहुत बड़ा चैलेंज है जिसको हमने मीट करना है। ये जो अब आया है, और इस बंदे से जान छुड़ानी तो अपनी जगह पर है, लेकिन ये चैलेंज भी अपनी जगह पर है। और लेकिन पाकिस्तान को इस भंवर से हमने निकालना है, और पाकिस्तान को इस भंवर से निकाले बगैर ये बात नहीं बनेगी। और हम लोग जो है वो पाकिस्तानी हैं, हमारी रगों में पाकिस्तानी का एक खून बह रहा है, हमारी रगों में दौड़ रहा है खून, हमारे रगों में पाकिस्तानियत का। हमें दर्द है इस मुल्क का, हमें एक एक मिनट अपना जो है वो बर्दाश्त नहीं होता कि ये मुल्क को ये शख्स किधर लेके जा रहा था। पाकिस्तान की इज्जत खाक में मिलकर रह गई थी, और पाकिस्तान के लिए आप जानते कि जगह जगह जाके भीख मांगता था। तो पाकिस्तान की क्या इस्लाह किया आपने? पाकिस्तान, मेरा ख्याल है कि अगर पाकिस्तान का बदतरीन स्याह तरीन अगर कोई दौर गुजरा है तो ये दौर है, ये जो 3.25 साल का इमरान खान का दौर है। और यानी हर चीज़ पे यू टर्न, हर चीज़ पे यू टर्न। जो पहले कहा है बिल्कुल बरक्स किया जब आप इक़्तिदार में आए। आप देख लें सारी वीडियोस, एक एक चीज़ पे, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी है, चाहे वो अपना पाकिस्तान की अंदरूनी पॉलिसीज़ हैं, पाकिस्तान के इक़्तिसादी मामलात हैं, चाहे वो IMF पे पास मैं जाऊंगा उससे पहले मैं खुदकुशी कर लूँगा। हमने तो आपको खुदकुशी करते हुए अभी तक नहीं देखा। तो ये इस तरह के बातें की ही नहीं की, उन्होंने की ये बातें। ये कोई पाकिस्तानी इन बातों को भुला नहीं सकता। तो मैं यानी कि इस बात पे मुझे बड़ा दुख है, मुझे बड़ा अफसोस है कि हमने पाकिस्तान जो वो इसलिए नहीं बनाया था कि इस तरह का हशर कर दिया जाए उसके साथ। तो इसको हमने ठीक करना है, रिपेयर करना है, जो डैमेज हो गया है उसको रिपेयर करना है। और ये रिपेयर जो है ये सब की एक मुतहदा और मुश्तरका कोशिश के बगैर नहीं हो सकता। इसमें हमें यानी मुस्लिम लीग नून, इसमें बिलावल भुट्टो साहब और इनकी पार्टी जरदारी साहब, इसमें जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब, इसमें पाकिस्तान की तमाम पार्टी, चाहे वो बलूचिस्तान से हैं, चाहे वो अपना सिंध से हैं, या वो पंजाब से हैं, या खैबर पख्तून से हैं। मैं समझता हूँ कि सबको मिलकर बैठ के हमें इस मुल्क को इन सारे गंभीर मसाइल से बाहर निकालने के लिए सर जोड़कर बैठना होगा। और उस वक्त तक हम अपने आप को जो है ना वो बरी ज़िम्मा ना समझें जब तक हम ये अपनी ड्यूटी और अपना फ़र्ज़ अदा नहीं कर लेते। ये बिल्कुल मैं बहुत खुलूस के साथ ये अपनी कौम के साथ ये बातें कर रहा हूँ, और दिल से निकल रही हैं बड़ी बातें। और अल्लाह ताला ने मुझे 3 दफ़ा मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया। अब सिर्फ तमन्ना है तो यही है कि इस मुल्क को अपनी मंजिल की तरफ हम पहुँचाने के लिए अपना किरदार अदा करें। और बाकी मेरी कौम से ये इस्तदा होगी कि कौम कामयाबी के लिए दुआ करे। मैं एक दफ़ा फिर अपने मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये ख़ास तौर पे चल के मेरे पास आए और मुझे जो है वो आके मुबारकबाद दी, डार साहब को मुबारकबाद दी, हमारे साथियों को मुबारकबाद दी। मैं दिल की गहराइयों से इस जेस्चर के लिए इनका मैं ममनून और मशकूर हूँ, और इंशाअल्लाह इनसे कल फिर मुलाकात होगी हमारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सबसे पहले मैं ये ब्रीफिंग जारी है और अब
بلاول بھٹو زرداری نے بات کرنا شروع کی ہے تو پہلا موقع کہ میں مسلم لیگ کا یہ لندن سیکریٹریٹ پہ آنے کا مجھے یہ موقع ملا ہے اور میں میاں صاحب کا شکر گزار ہوں. پورا پاکستان میں آیا ہوں مبارکباد دینے کے لیے، مگر پورا پاکستان کے جمہوری جماعتیں کو اس وقت مبارکباد دے رہے ہیں. اور جو کامیابی ہم نے حاصل کی ہے، ہم نے ایک بار پھر تاریخ رقم کیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے ماضی میں بھی مل کے تاریخ لکھا ہے، تاریخی کام کر کے دکھائے ہیں. اور یہ جو اب ہم نے 3 سال 4 سال کے اندر ہی اندر مل کے اس سلیکٹڈ حکومت کو، اس سلیکٹڈ راج کو ختم کیا ہے، یہ بھی ایک تاریخی کام ہے. کچھ پاکستان کی پورا ماضی آپ دیکھیں، ایک بھی وزیر اعظم نہیں ہے جن کے خلاف غیر جمہوری سازش کر کے ان کو ہٹایا گیا. سارے غیر جمہوری طریقے اپنائے گئے اور وزیر اعظم اور حکومت کے خلاف مقدمے لیے گئے. جو اس عمل کا، اس سٹیج کا کامیابی ہے، خوبصورتی ہے کہ ایک غیر جمہوری شخص پاکستان پہ مسلط کیا گیا. ایک سلیکٹڈ حکومت، ایک نظام نہ صرف ہمارا آزادی، آپ کا آزادی، ہر شہری کے آزادی پہ حملے کرتے رہے. اور ہم نے ان کے خلاف کوئی غیر جمہوری قدم نہیں اٹھایا. ہم نے نہ عدالت کو، نہ کسی دوسرے اداروں کو اس کام میں انوالو کیا. ہم نے پارلیمان کا فورم، جمہوری احتجاج پارلیمان کے باہر اور پارلیمان کے اندر عدم اعتماد کے تھرو پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک وزیر اعظم کو شکست دلوایا. اور وہ وزیر اعظم جو غیر جمہوری طریقے سے اس کرسی پر بیٹھا، ہم نے جمہوری طریقے اپنا کے اس وزیر اعظم کو اس کرسی سے تو ہٹا دیا. اب پاکستان ایک کراس روڈز پر کھڑا ہے. ہم یا جمہوریت کی ترقی کی طرف جا سکتے ہیں، جمہوریت کا بحالی کی طرف جا سکتے ہیں، معاشی ترقی کی طرف بڑھ سکتے ہیں، ایک آزاد خود مختار خارجہ پالیسی کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں، یا ہم ریورس گیئر میں چل کے وہی غلطیاں پھر سے ریپیٹ کر سکتے ہیں. اور جو آج کا ملاقات ہے، جو آج کا پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کا ساتھ ہے، وہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا جب ہم مل کے چارٹر آف ڈیموکریسی لے کر آئے، جب ہم مل کے 18ویں ترمیم لے کر آئے، جب ہم مل کے نہ صرف سی پیک کا منصوبہ کو لے کر آئے تھے، مگر اس سی پیک کے منصوبہ کو حقیقت میں تبدیل کر کے پاکستان کے عوام کے سامنے اب دکھا سکتے تھے. آج بھی اگر ہم عمران خان کو اس سلیکٹڈ کو تو گھر بھیج دیے ہیں، اس کا حکومت تو ختم کر دیا ہے، عوام کی امیدیں مطالبات پہ پورے اترے ہیں، عمران خان تو چلا گیا، مگر جو نقصان اس سلیکٹڈ وزیر اعظم نے پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ کیا، وہ نقصان وہیں کی وہیں ہے. ہم نے اس سلیکٹڈ وزیر اعظم کو ہٹایا ہے، اس عمران خان کو ہٹایا ہے، مگر جو نقصان ہمارا معیشت کے ساتھ اس نے کر دیا وہ تو اس نے کر لیا. اب ہم نے اس کا علاج نکالنا ہے. اس شخص نے جس طریقے سے، جس انداز سے ہمارا وفاق کو، ہمارا آئین کو، ہمارا انٹرنیشنل اسٹینڈنگ کو نقصان پہنچائے، وہ تو ہٹ گیا، نقصان وہیں کی وہیں اسی طریقے سے ہے. اب اگر ہم نے اس مشکل سے نکلنا ہے، اگر ہم نے ایک نیا عزم کے ساتھ پاکستان میں جمہوریت کی بحالی دیکھنا ہے، ادارے کے ٹرانزیشن ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ماضی میں جو کنٹروورشل ادارے ہیں، چاہے وہ ہمارا عدلیہ ہو، ہمارا پارلیمان بھی کنٹروورشل ہو چکا ہے، ہمارا اسٹیبلشمنٹ تو کنٹروورشل، تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ سارے کنٹروورشل ادارے آئینی کردار ادا کر کے، آئینی رول ادا کر کے آگے بڑھے. تو یہ بہت ہی بڑا کام ہے جو صرف تب ممکن ہے جب سارے جمہوری جماعتیں مل کے کام کریں. اور میں امید رکھتا ہوں
کہ جس انداز سے اور جس طریقے سے اور جس خوبصورتی سے ہم نے ماضی میں آمروں کو شکست دی ہے، جس طریقے سے ہم نے ماضی میں سارے عوام کی مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے وہ تاریخی فیصلے لیے جس کی وجہ سے پاکستان کی اسلامی جمہوری وفاقی آئین کا بحالی ہوا، اسی طریقے سے ہم نے اب مل کے کام کرنا ہے، اسی انداز سے ہم نے ایک بار پھر مل کے کام کرنا ہے تاکہ ہم عام آدمی کا زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں۔ یہ بہت جیسے جنگ کے حالات میں آپ کو ایک وار کیبنٹ ملتا ہے، اور جنگ کے حالات میں جب آپ وار کیبنٹ کو تشکیل دیتے اس میں ساری جماعتوں کو نمائندگی ہوتے ہیں اور سب مل کے سارے فیصلے لیتے ہیں، کچھ ایک قومی مسئلہ سامنے آ گیا۔ ویسے ہی ہمارے قومی مسئلے سامنے آئے ہیں، اور جس کنسنسس کے ساتھ نیا حکومت مل کے ان سارے مسئلے کا مقابلہ کریں گے تو پاکستان پر صحیح سمت پہ چلے گا، پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کے عوام کے معاشی حقوق، پاکستان کے انٹرنیشنل سٹینڈنگ بہتری کی طرف چل سکتا ہے۔ اور میاں صاحب کی قیادت میں، صدر آصف زرداری صاحب کی قیادت میں، ان کا ایکسپیرینس کے ساتھ، ان کا انپٹ کے ساتھ ہم نیا نسل اپنا کردار بھی ادا کر سکتا ہے۔ ان کا گائیڈنس ہوگا، ان کا سپورٹ ہوگا تو پھر ہم اتنے بڑے مشکلات کا سامنا کر سکیں گے۔ تو میں ایک بار پھر میاں صاحب کا شکر گزار ہوں، اور آپ سب کے سامنے یہ جو ہم کنگریچولیشنز میاں صاحب کو دے رہے ہیں، یہ تو میاں صاحب کی صرف جیت نہیں، یا میرا اپنا صرف جیت نہیں، یہ پورا پاکستان کا جیت ہے کہ ہم نے وہ سلیکٹڈ راج جو ہم سب پہ مسلط کیا گیا، جس کی ارادہ تھا کہ آپ کا آزادی چھیننا تھا، میرا آزادی چھیننا تھا، بولنے کا آزادی، سوچنے کا آزادی، آپ میڈیا والوں کو اپنا کام کرنے کی آزادی، ہر پاکستانی کا معاشی آزادی اور خود مختاری اور معاشی حقوق پہ جو حملے ہوتے جا رہے تھے، اب ایک موقع ملا ہے کہ پاکستان کی جمہوری جماعتیں مل کے پاکستان کو ان مسائل کا حل نکالیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو ہم اس مشن میں بھی کامیاب ہوں گے جیسے ہم اپنا پچھلا مشن میں کامیاب رہے ہیں۔ اور اگر ہم اس مشن میں کامیاب رہیں تو انشاءاللہ تعالی پاکستان ہمیشہ کے لیے ایک جمہوری ملک ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی اگر ہم اس مشن میں کامیاب ہوتے ہیں تو دنیا کا کوئی طاقت پاکستان کی ترقی، پاکستان کی معاشی ترقی نہیں روک سکتا۔ آپ سب کی بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ موصوف کہتے ہیں کہ میرے خلاف بین الاقوامی سازش ہوئی ہے، مجھے نکالا گیا، تم نے کوئی ایٹمی دھماکہ کیا کہ تمہارے خلاف سازش کرنی تھی انہوں نے، تم نے تو ویسے ہی پاکستان کی دوائی کی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، تم نے تو پاکستان کو بالکل جو ہے وہ معاشی طور پہ تباہ و برباد کر دیا ہے، تو تمہارے خلاف کیوں سازش کریں گے وہ؟ یہ بات ہے، یہ پاکستانی عوام کو سوچنا چاہیے کہ یہ اب پھر دوبارہ آپ کے سامنے بہت بڑا جھوٹ بول رہا ہے۔ پلیز قوم کو آپ بھی بتائیں۔ یہ دونوں رہنماؤں کے